बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि मरीम नवाज़ साहबा ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये कुछ लग रहा था कि मरीम नवाज़ साहबा लंदन तो ज़रूर जाएंगी, लेकिन इतनी जल्दी में जाएंगी ये किसी को अंदाज़ा नहीं था। कि वो जैसे इंतज़ार में बैठी थी और वो ये कोशिश कर रही थी कि बस मुझे अपना पासपोर्ट मिले, और ऐसा लग रहा है कि जो टिकट है वो भी पहले से उन्होंने अरेंज कर लिया था और अब वो लंदन तकरीबन जो है वो पहुंच जाएंगी, रास्ते में है। तो बात इस वीडियो में करेंगे कि मरीम नवाज़ की जो लंदन अचानक रवानगी है, इसके हवाले से बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं सीनियर तजज़ियाकारों की जानिब से। बहुत सारी चीज़ें रखी जा रही हैं कि मरीम नवाज़ साहबा क्यों अचानक लंदन जा रही हैं, क्या ऐसी इमरजेंसी है, और मरीम नवाज़ लंदन में बैठकर नवाज शरीफ के साथ मिलकर एक मुजरिम और एक इश्तियारी के साथ मिलकर मरीम नवाज़ जो है वो क्या फ़ैसले करेंगी, और वो फ़ैसले जो है वो इम्प्लीमेंट करेगा पाकिस्तान का जो वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ। तो बहरहाल बहुत सारी क्यास रही हैं, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज एक बड़ी खबर सामने आई है, और वो बड़ी खबर ये सामने आई है कि पिछले अगर आप 2-3 माह से अगर आप देखें रेगुलर, तो एक डिस्कशन ये हो रही है कि जो नवंबर है वो बड़ी अहमियत इख्तियार कर चुका है। और इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की सियासत में जो आर्मी चीफ़ की जो अपॉइंटमेंट है, जो चेंजिंग होती हैं, ये बड़ी अहमियत की हामिल होती हैं। तो इस हवाले से नवंबर में आर्मी चीफ़ की जो है वो अपॉइंटमेंट होनी है, तो इस सारी चीज़ों को लेकर बहुत सारी क्यासरें की जा रही थी। आपको इमरान खान का फैसलाबाद का वो जलसा भी याद होगा, जिसमें इमरान खान साहब ने मेरिट की बात की, और फिर उस बयान को लेकर बहुत सारी सियासत भी होती रही। और ये हुकूमत बार बार कह रही है कि आर्मी चीफ़ जो है ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लगाएंगे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मौक़िफ़ है, वो ये चाहते हैं कि आर्मी चीफ़ जिसको मर्ज़ी लगाएं उस पर उनको कोई इतराज़ नहीं है। उनको जो ऑफिसर्स हैं, जो आर्मी चीफ़ जो उसमें रैंकिंग में जो 3-4 लोग हैं, उन पर किसी के कोई इतराज़ नहीं है कि किसको लगा दें, लेकिन उनको तरीक़ाकार पे इतराज़ है कि शहबाज शरीफ को नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि शहबाज शरीफ जितने भी मशवरे हैं, जितने भी फ़ैसले हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, वो नवाज शरीफ से पूछ कर करते हैं, नवाज शरीफ उसको अप्रूवल देती हैं, और शहबाज शरीफ जो है वो उस पर सिग्नेचर कर देती हैं, तो उनको इस पर इतराज़ है। बहरहाल आज आर्मी चीफ़ की जानिब से एक बयान सामने आया वाशिंगटन में। उन्होंने पाकिस्तानी सफारत खाने में ज़ोराने से खिताब की, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो पहले भी वादा कर चुकी हैं कि अपनी मुद्दत मुकम्मल होने पर वो ओहदा छोड़ देंगे और वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे। उन्होंने मज़ीद ये भी कहा है कि मजबूत मईशत के बगैर कौम जो है वो अहदाफ हासिल नहीं कर सकती। मईशत को बहाल करना अवलीन तरजीह है। कौम कमज़ोर मईशत की बहाली हर तबके की जो है वो तरजीह होनी चाहिए। मजबूत मईशत के बगैर सफारतकारी नहीं हो सकती, ये कुछ उनकी स्टेटमेंट है। लेकिन जो मेन चीज़ ये चीज़ है कि वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे, और जो है ये बात जो हो रही थी कि कमर जो बाजवा साहब जो हैं वो एक्सटेंशन ले लें, लेकिन वो पहले भी ये खबरें आ रही थी कि वो एक्सटेंशन की जानिब नहीं बढ़ेंगे, लेकिन बीच में कुछ चीज़ें ऐसी हुई कि जिनको लेकर ये चीज़ें होती रही। लेकिन अब उनकी जानिब से एक मरतबा फिर जो है वो स्टेटमेंट दी गई है और उसको क्लियर किया गया। बहरहाल ये तो नवंबर फैसला करेगा कि एक्सटेंशन मिलती है नहीं मिलती, क्या सूरत हाल है। लेकिन अब ये जो एक सवाल उठाया जा रहा है कि मरीम नवाज़ की जो अचानक लंदन रवानगी है, आप अंदाज़ा करें कि ये कितनी शातिर और चालाक औरत है। ये मीडिया के सामने एक ऐसा बिहेव करती है, लोगों को ऐसे इनकलाबी बनकर वो बातें करती है और लोगों को इस तरीके से वो ट्रीट करती है कि बंदा खुद परेशान हो जाता है कि यार ये औरत जो है ये क्या करना चाहती है। ये कल आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो सुनी, उसमें उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की अपने आप को एक इनकलाबी खातून साबित करने की। जी मैं तो ये हूँ, मैं तो वो हूँ, मैं तो फ़लाँ हूँ। और आपको वो बयान भी याद होगा मरीम नवाज़ साहबा का कि मुझे ट्रे में रख कर भी अगर मेरा पासपोर्ट लेकर आएँ और मुझे टिकट जो है वो दे कि आप मैडम चली जाएँ, तो मैं उनको कहूँगी कि ये उठाएँ ले जाएँ, मुझे नहीं जाना लंदन। लेकिन आपने देखा कि कैसे वो फिर अदालत जाती हैं, वहाँ पे पासपोर्ट रिसीव करती हैं, उसके बाद वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, जिसमें ये कहती हैं कि उनको अपने भगोड़े भाई की भी याद आ रही है, उनको अपने वालिद की भी याद आ रही है, और वो कह रही है कि मैं पिछले 3 साल से उनको नहीं मिली। भाई अगर आप उनसे नहीं मिली तो आपके भाइयों में इतनी गैरत तो होनी चाहिए कि वो आएँ, वो आपको मिलने के लिए आ जाते। क्या मसला है? जो जेलें हैं वो मर्दों के लिए बनी हुई हैं, औरतों के लिए थोड़ी बनी हुई हैं। तो वो आते, फेस करते चीज़ों को और कहते कि भाई आप लोगों ने हमें अरेस्ट करना, आपको भी तो गिरफ्तार किया गया, आप भी तो ज़मानत पा रहे हैं, नवाज शरीफ भी ज़मानत पा रहे हैं, वो भी आ जाते, फेस करते चीज़ों को और कहते जी जो आप लोगों ने करना है करें। लेकिन बात जब आती है पाकिस्तान की, तो फिर आप लोग कहते हैं जी वो तो पाकिस्तानी शहरी नहीं है, वो तो पाकिस्तानी जो है उन पे जो कानून जो पाकिस्तान का लॉ है वो उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। लेकिन अब आपको उन भगोड़ों की जो है वो याद आ रही है। तो बहरहाल वो लंदन अब चली गई हैं। तो ये सूरत हाल है कि
اب جو اگلے 7 دن، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اگلے 7 دن جو ہیں وہ بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ 7 دن میں یہ فیصلہ ہونا ہے کہ نومبر میں کس کی اپائنٹمنٹ ہونی ہے، کس کی نہیں ہونی ہے۔ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ نواز شریف کے ساتھ مل کر وہاں پر جو ہے وہ ان چیزوں کو طے کریں گی، معاملات کو ڈسکس کریں گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ شیخ رشید صاحب نے آج ایک بڑا ٹویٹ کی ہے مزیدار، وہ یہ کہتے ہیں کہ مریم نے جنرل عاصم منیر کا نام لے کر، یعنی جو کل انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں نام لیا، اس کو لے کر انہوں نے ایک ٹویٹ کیا کہ مریم نواز نے جنرل عاصم منیر کا نام لے کر نواز شریف کی خواہش کو خبر بنایا ہے۔ عوام اور فوج کو لڑانے کی سازش ناکام ہو گئی۔ آرٹیکل 245 کہنا آسان ہے، لگانا مشکل ہے۔ وزیر داخلہ اپنے سائز اور ہوش میں رہیں، ووٹ کو عزت دو کی چیخیں نکلیں گی۔ ٹویٹ سے لندن کی میٹنگ پر جلد قوم کو باخبر کروں گا، 15 نومبر تک سیاست آر پار ہو جائے گی۔ دوسری جانب وہ کہتے ہیں کہ علی شریف کی سیاست کا فیصلہ چند دن میں لندن کی میٹنگ میں ہونے جا رہا ہے۔ مریم کہتی ہیں کہ میں شہباز شریف کی حکومت سے خوش نہیں، میں ڈار کی ذمہ دار ہوں، شہباز کی نہیں۔ عنقریب انصاف وقت سے پہلے ہوتا دکھائی دے گا۔ اسحاق ڈار معاشی اعداد و شمار میں ٹیمپرنگ کرنے میں ماہر ہے، مفتاح مفت میں مارا گیا۔ یہ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا۔ اس کے بعد محمد مالک صاحب نے رات ایک بات کی، وہ کہتی ہیں کہ ایک طرف تو مریم جنرل فیض امیر صاحب کو ٹارگٹ کر رہی ہیں، تو دوسری طرف جو ہے ایک جنرل کو ایماندار قرار دے کر ان کی تعریفیں کر رہی ہیں۔ ان کا اشارہ بھی جنرل عاصم منیر صاحب کی جانب ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ شاید مریم نواز کو پتہ چل چکا ہو کہ نواز شریف نے کس کو آرمی چیف لگانا ہے۔ یہ محمد مالک صاحب نے رات اپنے پروگرام میں یہ بات کی ہے۔ دوسری جانب آج فواد چودھری صاحب میڈیا سے بات کر رہے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر، تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آرمی چیف کی جو دوڑ میں موجود کسی جنرل پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ جنرل بننے کے لیے یہ سب سے ایک عام جو پروسیس ہوتا ہے اس سے انہوں نے گزرنا ہوتا ہے۔ ہمارا اعتراض لگانے والوں پر ہے، لگنے والوں پر نہیں ہے۔ یہ انہوں نے آج بات کی ہے۔ لیکن جو آپ نے کل ایک فرسٹریشن دیکھی ہے، جو ایک غصہ دیکھا ہے، جو آپ نے ایک تلخی دیکھی ہے مریم نواز کی باتوں میں، اس پر عامر مدین صاحب نے رات اپنے پروگرام میں بات کی۔ وہ کہتے ہیں کہ مریم نواز آج کل غصے میں ہے، اگر اس کی وجہ جاننا چاہتے ہیں تو بس یہ پتہ کروا لیں کہ جب عمران خان کی ایوان صدر میں آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تو ان کی گاڑی کون چلا رہا تھا۔ اگر یہ پتہ چلوا لیں تو آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ مریم نواز اتنی برہم کیوں ہیں۔ تو ہارون الرشید صاحب کہتے ہیں کہ مریم نواز اپنا حصہ وصول کرنے لندن جائیں گی، سب جانتے ہیں کہ ان کی دوسری اہم مصروفیت کیا ہوگی، اور جن مفکرین کی علمی رہنمائی میں مریم نواز کو سپورٹ جاری ہوا، انہی کے فکری اجالے میں عمران خان کے خلاف جو ہے اس طرح کی انہوں نے ایک ٹویٹ کیا۔ بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں، اگلے جو چند روز ہیں وہ بڑی اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ مریم نواز لندن پہنچ چکی ہیں اور وہاں جا کر انہوں نے کچھ فیصلے بھی کرنے ہیں، نواز شریف سے ملاقاتیں بھی ہوں گے۔ لیکن اب ایک سوال یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ واپس پاکستان آئیں گی یا نہیں آئیں گی۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ وہ ضرور واپس آئیں گی، کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اب مریم نواز نے جہاں جانا تھا وہاں پر وہ چلی گئی ہیں۔ لیکن جو صورتحال ہے وہ لگ یہ رہا ہے کہ وہ واپس آ جائیں گی، کیونکہ اس کو کس چیز کا ڈر ہے، کس چیز کا خوف ہے، اپنی حکومت ہے، اپنے ساری چیزیں ہیں۔ جب اسحاق ڈار واپس آ گیا تو پھر مریم نواز جو ہیں وہ واپس کیوں نہیں آئیں گی۔ بہرحال پاکستان کی سیاست میں یہ کچھ چیزیں جاری ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ تو جو حتمی لڑائی ہے وہ حتمی مراحل کی جانب داخل ہو گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کس جانب جاتی ہے، کیا شکل اختیار کرتی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ کریم آپ کو حامل ناصر ہو۔ خدا حافظ۔